दुनिया के मशहूर ब्रांड्स ना सिर्फ हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं, बल्कि इनके पीछे छुपे हक़ाइक़, तारीख़ और कामयाबी की कहानियाँ भी बेहद दिलचस्प हैं। क्या आप जानते हैं कि बहुत से ब्रांड्स के नाम हादसाती तौर पर पड़े या उनकी कामयाबी के पीछे छोटे छोटे इत्तफ़ाक़ात छुपे हैं? मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुशामदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबिल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे 16 मशहूर ब्रांड्स के बारे में, ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ की जो शायद आपको हैरान कर दें और आपको इन ब्रांड्स को एक नए ज़ाविये से देखने पर मजबूर कर दें। तो चले शुरू करते हैं। नंबर 1, कोका कोला। कोला नट और कोका पत्तियों से बनने वाले इस मशरूब का आगाज दवा के तौर पर हुआ था और उसे इब्तदाई तौर पर सर दर्द और कमजोरी का इलाज समझा जाता था। 1886 में जॉन स्टिथ पेम्बरटन ने यह फार्मूला बनाया और उसे फ्रेंच वाइन कोका कहा, लेकिन जब शराब पर पाबंदी लगी तो उसने इससे अल्कोहल निकाल कर इसे कोला के तौर पर मुतारफ कराया। नंबर 2, नाइकी। नाइकी का असल नाम ब्लू रिबन स्पोर्ट्स था और यह नाम 1971 में तब्दील हुआ। नाइकी नाम दरअसल यूनानी देवी नाइकी से लिया गया है, जो फतह की देवी थी। कंपनी के मशहूर लोगो सोविश की तख्लीक एक तालिब इल्म कैरोलिन डेविडसन ने सिर्फ $35 में की थी। नंबर 3, एप्पल। एप्पल का नाम एप्पल रखने के पीछे कोई बड़ी तकनीकी वजह नहीं, बल्कि स्टीव जॉब्स को सेब पसंद थे और वो एक दोस्ताना और सादा नाम चाहते थे। जॉब्स ने यह नाम उस वक्त सोचा जब वो अपने दोस्त के साथ सेबों के बाग में वक्त गुजार रहे थे। नंबर 4, गूगल। गूगल का नाम दरअसल गूगल से लिया गया है, जो एक बहुत बड़ी तादाद एक के बाद 100 जीरो को जाहिर करता है। ताहम जब कंपनी को रजिस्टर किया जा रहा था तो गलती से गूगल की जगह गूगल लिख दिया गया और तब से यही नाम ब्रांड बन गया। नंबर 5, सैमसंग। सैमसंग का मतलब कोरियाई ज़बान में 3 सितारे हैं और यह कंपनी 1938 में एक छोटा तिजारती अदारा थी जो मछली, सब्जी और नूडल्स फरोख्त करती थी और 1969 में ये इलेक्ट्रॉनिक्स की सनत में दाखिल हुई और आज एक आलमी टेक्नोलॉजी उद्योग है। नंबर 6, मैकडॉनल्ड्स। मैकडॉनल्ड्स का आगाज 1940 में डिक और मैकडॉनल्ड ने किया था, लेकिन इसकी बड़ी कामयाबी की कहानी इस वक्त शुरू हुई जब रे क्रोक ने 1955 में फास्ट फूड फ्रेंचाइज को आलमी सतह पर फैलाया। दिलचस्प बात यह है कि मैकडॉनल्ड्स अब दुनिया के सबसे बड़े रियल एस्टेट मालिकान में से एक है, क्योंकि यह अपने बेशतर रेस्टोरेंट्स की जमीन खुद खरीदता है। नंबर 7, लेगो। लेगो का नाम डैनिश अल्फाज लेग गॉडेट से लिया गया है, जिसका मतलब है अच्छा खेलना। इब्तदा में ये एक लकड़ी के खिलौनों की कंपनी थी जो 1932 में ओले क्रिस्टियांसन ने बनाई थी। बाद में कंपनी ने प्लास्टिक की ईंटें बनाने का आगाज किया, जो अब दुनिया के सबसे मकबूल खिलौने बन चुके हैं। नंबर 8, अमेज़न। जेफ बेज़ोस ने अपनी ऑनलाइन किताबों की दुकान का नाम कैडाब्रा रखा था, जो जादुई लफ्ज अब्रा कैडाब्रा से लिया गया था, लेकिन बाद में जब एक वकील ने उसे कैडावर मुर्दा जिस्म समझा तो बेज़ोस ने इसका नाम अमेज़न रख दिया, क्योंकि वो दुनिया के सबसे बड़े दरिया की तरह अपनी कंपनी को दुनिया की सबसे बड़ी किताबों की दुकान बनाना चाहते थे। नंबर 9, टेस्ला। टेस्ला का नाम मशहूर मौजूद निकोला टेस्ला के नाम पर रखा गया है, जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और अल्टरनेटिंग करंट के मौजूद थे। ये इलेक्ट्रिक कार कंपनी 2003 में एलॉन मस्क और दीगर बानियों के जरिए कायम हुई। दिलचस्प बात यह है कि इस कंपनी ने कभी भी टीवी पर या रेडियो पर कोई इश्तहार नहीं दिया, फिर भी ये मार्केट में जबरदस्त कामयाब हुई। नंबर 10, पेप्सी। पेप्सी का नाम डाइस पेप्सिया हाजमा की खराबी से लिया गया है।
کیونکہ ابتدا میں اسے ایک ہاضمہ بہتر کرنے والے مشروب کے طور پر فروخت کیا جاتا تھا۔ گیلب بریڈہم نے 1898 میں اسے ایجاد کیا اور اسے بریڈ ڈرنک کہا۔ نمبر 11، ایڈیڈاس۔ ایڈیڈاس کا نام اس کے بانی ایڈی ڈاسلر کے نام سے لیا گیا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ایڈی اور ان کے بھائی روڈی ڈاسلر نے پہلے مل کر ایک جوتے بنانے کی کمپنی بنائی، لیکن بعد میں ان کے درمیان جھگڑا ہو گیا اور روڈی نے پوما کے نام سے اپنی الگ کمپنی بنا لی اور دوسرے بھائی نے ایڈیڈاس کو رکھ لیا۔ نمبر 12، فراری۔ ایزو فراری نے پہلے فیات کے لیے ریسنگ ڈرائیور کے طور پر کام کیا تھا، لیکن بعد میں انہوں نے اپنی خود کی کار بنانے کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اسکوڈریا فراری کی بنیاد رکھی۔ فراری کا لوگو، جس پر ایک کودتا ہوا گھوڑا بنا ہوا ہے، دراصل ایک اٹالین ورلڈ وار 1 کے پائلٹ کا ذاتی نشان تھا، جسے ایزو نے خراج تحسین کے طور پر اپنے برانڈز کا حصہ بنایا۔ نمبر 13، سونی۔ سونی کا نام لاطینی لفظ سونس آواز اور انگریزی لفظ سنی نوجوان لڑکا کے امتزاج سے لیا گیا ہے۔ یہ نام اس وقت کے لیے جدید تھا اور کمپنی کے بانیوں ماسارو ایبوکا اور ایکو مورتیا نے 1958 میں کمپنی کا نام ٹوکیو توشم کوگیو سے تبدیل کر کے سونی رکھا۔ نمبر 14، والمارٹ۔ سیم والٹن نے 1962 میں والمارٹ کی بنیاد رکھی، لیکن اس کا آغاز ایک چھوٹے سے ڈسکاؤنٹ سٹور کے طور پر ہوا تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ والٹن نے والمارٹ کا کامیاب فارمیٹ بڑی ریسرچ اور دوسرے سٹورز کے ماڈل کو سمجھ کر بنایا، جس کی وجہ سے یہ دنیا کا سب سے بڑا ریٹیلر بنا۔ نمبر 15، سٹار بکس۔ سٹار بکس کا نام موپی ڈک نامی کتاب کے ایک کردار سٹار بک کے نام پر رکھا گیا ہے، کیونکہ اس کے بانیوں کو سمندری تھیم پسند تھی۔ سٹار بکس کا لوگو، جس پر ایک سمندری ہور مارمیڈ بنی ہوئی ہے، دراصل اس کی سمندری تھیم کو ظاہر کرتا ہے۔ نمبر 16، بی ایم ڈبلیو۔ بی ایم ڈبلیو کا لوگو نیلے اور سفید رنگ میں بنا ہے، جو بویریا کے جھنڈے کی نمائندگی کرتا ہے، کیونکہ بیریاچے موٹرن ورکے بی ایم ڈبلیو اس سے بنا ہے کی بنیاد جرمن ریاست بویریا میں رکھی گئی تھی۔ ابتدائی طور پر یہ کمپنی ہوائی جہازوں کے انجن بناتی تھی، لیکن پہلی جنگ عظیم کے بعد اس نے کاروں کی صنعت میں قدم رکھا۔ یہ 16 مشہور برانڈز نہ صرف عالمی سطح پر کامیاب ہیں، بلکہ ان کی کامیابی کے پیچھے دلچسپ کہانیاں اور واقعات چھپے ہیں۔ ان برانڈز کے ناموں، آغاز اور ترقی کی کہانیاں ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ ایک چھوٹی سی سوچ یا اتفاق بھی دنیا کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ آپ کو ان میں سے کون سا برانڈ اور اس کے پیچھے کی کہانی سب سے زیادہ دلچسپ لگی؟ ہمیں اپنی رائے ضرور دیں اور فیڈ بیک دیتے رہیں۔ آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔